अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स एंड लिसनर्स। कुर्ब हक के सफ़र को जारी रखते हुए आगे बढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये है पॉजिटिव थिंकिंग, मुस्बत सोच। काम क्या करती है? मुस्बत सोच इंसानियत से मोहब्बत पैदा करती है। फुलफिल हकूक़ुल इबाद। दिल आज़ारी से बचो, बदगुमानी से बचो, दिल तोड़ने से बचो। आप मुअत्तद हदीस मुबारका पढ़ लें, गौर करें। इंसान को इंसान से प्यार करने का हुक्म दिया गया है। आपका एक मंजिला घर है, दूसरा 3 मंजिला घर बनाना चाहता है, 3 मंजिला वाले पर लाजिम है, जैसा कि अहदीस में बयान हुआ कि वो 1 मंजिला वाले से इजाज़त ले। नंबर 1, ये फुलफिल हकूक़ुल इबाद। ये जो हम मुस्बत सोच को डेवलप करेंगे, ये हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाती है। नेगेटिव थिंकिंग क्या है? मनफी सोच, हेट्रेड, नफ़रत, जेलसी, हसद, ग्रज, कीना, ग्रीड, बैकबाइटिंग, हिपोक्रेसी, इनिमिटी जिसे हम कहते हैं, बुग़्ज़, अदावत, कीना, नफ़रत, हसद, ये सारी चीज़ें हमारे अंदर पलना शुरू होती हैं तो इट लीड टू डिसहार्मनी ऑफ बॉडी एंड सोल, यानी रूह और जिस्म की हम आहंगी ख़त्म हो जाती है। कंप्लीट डिसहार्मनी हो गई, रूह अलहदा हो जाती है, जिस्म अलहदा हो जाता है। और इससे होता क्या है, वो जनरेट क्या करती है? इस डिसहार्मनी से 4 चीज़ें पैदा होती हैं। सोशल इलनेस, समाजी बीमारियाँ, फिज़िकल इलनेस यानी आपकी जिस्मानी बीमारियाँ, मेंटल डिसऑर्डर्स, जहनी बीमारियाँ, और स्पिरिचुअल डिस्टर्बेंस, हमारी रूहानी उलझनें। यानी मैंने आपसे पहले कहा, इस बात को जहन में रखें कि जिस्म और रूह में हम आहंगी क्या है। वो ये कि जब हम यकसुई इख्तियार करते हैं, तो मैं बात कर रहा था कि सुनिया सुखन ते गईयाँ खुल अखियाँ। इस बात पर गौर करें, यकसू हुए, आंखें बंद की, नमाज पढ़ते हैं, क्या तसव्वुर किया जाता है? ऐसे खड़े हों, ऐसे पेश हों, ये ख्याल करो अल्लाह तुम्हें देख रहा है। ये है रूह, जिस्म, जहन और कल्ब, ये पूरी एक हम आहंगी हारमनी है। अब इससे हमें अगर हारमनी ना हो और नेगेटिविटी बढ़ जाए तो फिर हमारे साथ क्या होगा? व्हाट आर सोशल इल्स? इसमें 2 किस्म की समाजी बीमारियां हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी में डिसरिस्पेक्ट ऑफ पेरेंट्स एंड टीचर्स, में माँ बाप की हुक्म अदूली पर उतर आता है, उस्ताज़ कराम का अदब नहीं करता। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, पहले अदब सीखो फिर इल्म सीखो। कुरान फरमाता है, माँ बाप बूढ़े हो जाएं, उनको उफ तक ना कहो। लो मॉरल वैल्यूज़, अखलाकी इक़दार का फुकदान या अखलाकी गिरावट। एज लाइंग एंड चीटिंग, झूठ बोलना, धोखा देना, ये भी इसका हिस्सा है। इन ह्यूमन बिहेवियर एंड रेकलेसनेस, एक इंसान दूसरे इंसान को नहीं समझता। इन डिफरेंट एटीट्यूड्स, बिल्कुल नज़रअंदाजी और किसी की भी परवाह नहीं। हम जो काम कर रहे हैं, हमारे पाँव तले जो भी रोंदा जाए बस ठीक है, हमें अपना मकसद हासिल करना है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता किसी को फ़ायदा पहुंचता है या नहीं पहुंचता। सेकेंडरी, इसका पहलू क्या है? लॉलेसनेस, करप्शन, कानून की कोई परवाह नहीं, थेफ्ट्स एंड रॉबरीज, चोरियां, डाके, मर्डर्स एंड रेप्स, ये सोशल इल्स हैं। इसके अलावा भी बहुत लंबी डिटेल्स हैं, इसमें नहीं जाते क्योंकि इन सब का तज़किरा इस मज़मून में मुख्तलिफ़ जगह पर मौजूद है। बुनियादी मकसद समाजी बीमारियों के दोनों पहलुओं की निशानदेही है ताकि हम नुक्ते को समझ सकें। फिज़िकल इलनेस, जिस्मानी बीमारियां, चंद एक, हाइपरटेंशन, अल्सर, कार्डियक प्रॉब्लम, दिल की बीमारियां, रेनल डिजीज़, किडनी की बीमारियां, आर्थराइटिस, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स बहुत ज़्यादा हैं। ख़वातीन और हमारे जो 40-50 साल के लोग हो जाते हैं, आम तौर पर इनके घुटने जवाब दे जाते हैं, कमर जवाब दे जाती है, शोल्डर्स जवाब दे जाते हैं। डॉक्टर्स कहते हैं आर्थराइटिस हो गया है, जोड़ों का दर्द हो गया है, एलर्जी है। पल्मोनरी डिजीज़, फेफड़ों के अमराज हैं, ट्यूबरकुलोसिस से लेकर कैंसर है, हेपेटाइटिस ए, बी एंड सी, एपिलेप्सी, एड्स है और जनरल वीकनेस वगैरह। वायरियस अदर डिजीज़ डायग्नोज्ड एंड अदरवाइज। कैंसर, आजकल ऐसी ऐसी बीमारियां आ रही हैं कि समझ नहीं आता कि पहले इन पर तहकीक हुई या नहीं, या पहले लोगों को नहीं थी या अब हमें लाहक हुई हैं। मेंटल डिसऑर्डर क्या है? डिप्रेशन, 80% पाकिस्तान की आबादी डिप्रेशन यानी जहनी दबाव की मरीज़ है। दवाइयाँ खा लेते हैं, रात नींद नहीं आती,
میں نے اسلام آباد میں ایک ایسی فیملی کو دیکھا جو بہت صاحب ثروت تھے، لیکن ان میں سے کسی کو بھی رات نیند ہی نہیں آتی تھی۔ اتنے پھکے کھاتے گولیوں کے، سونے کی گولیاں، لیکن ان کو نیند کیوں نہیں آتی تھی؟ یہ ڈپریشن ہے، فوبیاز، پینک اٹیکس، انزائٹی ڈس آرڈرز۔ ہمارے اندر بے چینی ہے، ہم کچھ کرنا چاہتے ہیں، ایک ہی رات میں امیر بننا چاہتے ہیں، فطری انداز میں نہیں چلنا چاہتے۔ صبح سورج نکلتا ہے اور شام کو ایک وقت مقررہ پر غروب ہوتا ہے۔ اگر نکلتے ہی غروب ہو جائے تو کیا ہوگا؟ کائنات ٹوٹ جائے گی۔ بچہ صبح پیدا ہو، اسی رات کو جوان ہو کے شادی ہو جائے تو زندگی کا لطف ختم ہو جائے گا۔ اسلام عین فطرت ہے، ہمیں فطری نظام میں پرویا گیا ہے، ایک مقررہ جگہ پر بھیجا گیا ہے۔ سو وی ہیو ٹو ویٹ۔ پچھلی بات دیکھ لیں، قناعت ہمارے اندر ہونا ضروری ہے۔ آبسیسیو کمپلسیو ڈس آرڈرز، ہر بندے کو عجیب قسم کی مشکلات ہیں۔ کوئی ہاتھ دھوتا ہے تو بار بار ہاتھ دھوئے چلا جا رہا ہے۔ کسی نے کنڈی لگانے کی عادت ڈالی ہوئی ہے تو رات کو 10 دفعہ جا کر کنڈی دیکھے گا۔ مثلاً اس قسم کی ہماری ذہنی حالتیں ہیں۔ پرسنالٹی ڈس آرڈرز ہیں، سائیکوٹک ڈس آرڈرز ہیں، شیزوفرینیا وہ بھی ایک بیماری ہے۔ ڈرگ ایڈکشن، ہم دوائیوں کی محتاجی میں چلے گئے ہیں۔ بس جی نیند نہیں آتی۔ نیند کیوں نہیں آتی؟ یہ تو کوئی علاج نہیں۔ جس چیز کا تعلق سوچ سے ہے وہ دوائی سے نہیں ٹھیک ہو سکتی، وہ سوچ کی اصلاح سے ہی ٹھیک ہوگی۔ یاد رکھو، صرف ایک علاج ہے۔ کائنات میں قرآن پاک مکمل شفا ہے۔ قرآن دا الٹیمیٹ ریمیڈی۔ یاد رکھو، قرآن ساری انسانیت کے لیے ہے۔ میں آپ کو اس کے علاوہ بعد میں بتاتا ہوں۔ میں نے ایک کرسچن کو جو کینسر کا مریض تھا جب سنایا تو کیا ہوا۔ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ قرآن پاک مکمل شفا ہے تو جان لیجئے کہ یہ فرمان خدا بندی ہے۔ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ ہم قطعی طور پر علاج کی اہمیت سے انکار کر رہے ہیں۔ ہمارا مقصود تو اس حدیث کی طرف اشارہ کرنا ہے۔ حدیث مبارکہ، ایک یہودی طبیب شہنشاہ محترم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور شکایت کی کہ جب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں اور لوگوں نے اسلام کو قبول کیا ہے، انہوں نے میرے پاس علاج کے لیے آنا چھوڑ دیا ہے، شاید اس لیے کہ میں یہودی ہوں۔ آپ جناب سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسی بات نہیں، ہمارے ہاں کوئی بیمار نہیں ہوتا۔ ذرا غور فرمائیے، جن کے قلوب میں قبولیت کی روشنی ہو وہاں مثبت سوچ کا حسن وجود کو محبت الہی سے بھر دیتا ہے، اور جہاں مطابقت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم اور حب رب العالمین موجود ہو وہاں سوچوں میں انتشار کا نام و نشان نہیں ہوتا۔ بیماریاں منفی سوچ سے دیمک کی طرح وجود کو چاٹنا شروع کر دیتی ہیں، لہٰذا صرف اقرارم باللسانی ہی نہیں، تصدیقم بالقلب بھی لازم ہے، اور یہی ایمان کی صفت ہے۔ یہ بھی یاد رکھیے، سوچوں سے پیدا ہونے والی بیماریوں کو دوائیوں سے ٹھیک نہیں کیا جا سکتا، اور عقل و عشق کا یہ اختلاف مادہ کی طرف دھکیلتا ہے اور روحانیت سے دور کرتا ہے۔ ویورز، آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔